नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने वालों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह जल्ला शानुहु आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज के सबक में हम सूरतुद दहर का बकिया हिस्सा पढ़ेंगे। आपसे गुजारिश करूँगी कि आप इस सबक को सुने, बार बार सुने और सुनकर अपनी तजवीद की गलतियों को दुरुस्त करें और सदक़े जारिया की नीयत से शेयर भी ज़रूर कर दिया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मखलूक़ खुदा इससे नफ़ा हासिल कर सके और सही तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ सके। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सूरतुद दहरि मदनिय्यतुम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आलियहुम सियाबुन सुंदुसिन खुज़रुन व इस्तबरक़ु व हुल्लू असाविर मिन फ़िज़्ज़ह। इस आयत में आलियहुम आइन हुरूफ हल्की में से है, यानी हलक के दरमियानी हिस्से से आइन निकलती है, इस वजह से इसे हुरूफ हल्की बोलते हैं, हरूफ हल्की कहते हैं। तो निकाल कर पढ़ेंगे। आइन की जगह हमज़ा पढ़ना दुरुस्त नहीं है, तो ऐसे पढ़ेंगे आलियहुम। हा हलक का आखिर जो सीने की तरफ है उससे निकलता है, तो इसको वाज़ेह करके पढ़ेंगे आलियहुम सियाबु सुंदुसिन। सा नरम हरूफ में से है, नरमी से पढ़ेंगे, और सीन सीटी वाले हरूफ में से है, सीटी निकाल कर पढ़ेंगे। तो सा और सीन में फ़र्क करके पढ़ेंगे, इन दोनों को एक जैसा नहीं पढ़ेंगे। फ़र्क अच्छे से ध्यान से तवज्जो से सुने तो आपको समझ में आएगा। सा नरम हरूफ में से ऐसे सियाबु सियाबु, और सीन में सीटी की आवाज़ सुंदुसिन सुंदुसिन। इनमें फ़र्क करके पढ़ेंगे सा में और सीन में। और सुंदुसिन में नून साकिन पर हम गुन्ना क्यों कर रहे हैं? क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफ हल्की 6 हैं, हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा। उनमें से कोई हर्फ नहीं है नून साकिन के बाद, इस वजह से इस नून साकिन पर हम गुन्ना करेंगे। और गुन्ना एक अलिफ की मिक़दार नाक में आवाज़ छुपाने को गुन्ना कहते हैं। ऐसे पढ़ेंगे सुंदुसिन। सिन में तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से खा आ गया है, तो इस तनवीन पर हम गुन्ना नहीं करेंगे बल्कि जल्दी से पढ़ जाएंगे। सुंदुसिन खुज़रू खुज़रू। यहाँ पर तनवीन आ गए तो तनवीन के बाद गुन्ना करेंगे, क्योंकि तनवीन के बाद हुरूफ यरमलून में से वाव आ गया है, तो गुन्ना करने के साथ साथ इदगाम भी करेंगे। तो खुज़रुन कहना गलत है और सही है खुज़रू व इस्तबरक़ू। बा हुरूफ कलकला में से है, कलकला करके पढ़ेंगे। और यहाँ पर ज़ा की अलामत लिखी हुई है, और इसका मतलब ये है कि ज़ा की अलामत पर ना ठहरना ज़्यादा बेहतर है, तो इस वजह से हम यहाँ नहीं ठहरेंगे और इसको मिलाकर पढ़ेंगे। ऐसे कहेंगे व इस्तबरक़ू व हुल्लू पर कौन सी मद है? इस मद का नाम है मद्दे मुनफसिल और मद्दे जाइज़, क्योंकि हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है। हरूफ मद्दा इसमें वाव मद्दा है, वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा कहलाता है, और वाव मद्दा को एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। तो यहाँ पर हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में है, क्योंकि हुल्लू एक लफ्ज़ है और असाविरा दूसरा लफ्ज़ है। तो हरूफ मद्दा के बाद हमज़ा अगले कलमे में आ जाए तो इस मद को मद्दे मुनफसिल और मद्दे जायज़ कहते हैं, और इस मद को हम 4 अलिफ के बराबर खींचेंगे, इससे कम या ज़्यादा
نہیں کھینچیں گے. ایسے پڑھیں گے وَحُلُّوا أَسَاوِرَ مِن فِضَّةٍ. من پر غنہ کیوں کیا؟ کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی لفظ نہیں ہے، اس وجہ سے اس نون پر غنہ کریں گے. اور فِضَّةٍ پر ہم وقف کریں گے، اور وقف کی حالت میں گولتا ہا بن جاتی ہے، تو ایسے کہیں گے فِضَّةٍ. اور جیم یہ وقفے جائز کی علامت ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پر ٹھہرنا بہتر اور نہ ٹھہرنا جائز ہے. تو ہم یہاں پر ٹھہر جائیں گے اور ایسے پڑھیں گے من فِضَّةٍ. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ، غا موٹے حروف میں سے ہے تو موٹا کر کے پڑھیں گے. شرابن تنوین کے بعد حروف حلقی نہیں ہے، اس وجہ سے شرابن پر غنہ کریں گے. اور وقف کرتے وقت ایک زبر پڑھا جائے گا، تو ایسے وقف کریں گے شرابن طہورا. اگلی آیت ہے ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا. انا میں نون مشدد ہے، اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے. ھذا، اس ذال الف ذا کو ایک الف کے برابر کھینچیں گے، کیونکہ یہ الف مدہ ہے. الف سے پہلے زبر آ جائے تو الف مدہ، اور الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں. کان لکم جزاء، جزا میں کون سی مد ہے؟ اس مد کا نام ہے مد متصل اور مد واجب. ہمیں کیسے پتہ چلا؟ کیونکہ حروف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے، تو اس وجہ سے اس کو مد متصل اور مد واجب کہیں گے. اور اس مد کو 4 الف کے برابر کھینچیں گے، اس سے کم یا زیادہ نہیں کھینچیں گے. اور ان تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے واو آ گیا ہے، تو غنہ کرنے کے ساتھ ساتھ ادغام بھی کریں گے، اور ایسے پڑھیں گے جزاء وکان سعیکم مشکورا. سعیکم کی میم پر غنہ کریں گے، کیونکہ ہم یہ قاعدہ پڑھ چکے ہیں کہ میم ساکن کے بعد با آ جائے یا میم ساکن کے بعد میم آ جائے تو اس میم ساکن پر غنہ کرتے ہیں. تو یہاں پر میم ساکن کے بعد میم آ گیا ہے، تو اس میم ساکن پر غنہ کریں گے، اور ایسے پڑھیں گے وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا. إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنزِيلًا. اِنَّا یہاں پر بھی نون مشدد ہے اور نون الف نا ہے، یعنی الف سے پہلے زبر آ گیا تو الف مدہ. اسے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا پڑھنا غلط ہے، اکثر حضرات یہ غلطی بھی کر جاتے ہیں، تو اپنی اس غلطی کو درست کر لیں. اسے پڑھنا ہے اِنَّا. کیوں؟ کیونکہ الف سے پہلے زبر آ گیا تو الف مدہ، اور الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچتے ہیں. ایسے پڑھا جائے گا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا. زا سختی سے پڑھے جانے والے حروف میں سے ہے، تو سختی سے پڑھیں گے نزلنا علیک القرآن. قرآن میں غا ساکن سے پہلے پیش آ گیا، تو اس غا ساکن کو پر یعنی موٹا کر کے پڑھیں گے. ایسے کہیں گے قرآن تنزیلا. نون ساکن پر غنہ کریں گے، کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی لفظ نہیں ہے. ایسے پڑھیں گے تنزیلا. آج کے لیے اتنا ہی سبق. امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. پھر بھی اگر آپ کچھ پوچھنا یا سمجھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. ایک بار پھر سے تلاوت کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالیہم ثیاب سندس خضر واستبرق وحلوا اساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طہورا. ان
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا آمنت بالله صدق الله العظيم.